बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मैं हूं अयाज असलम। वक्त हुआ है न्यूज़ हेडलाइंस का। कोरोना पर कौमी पॉलिसी अपनाई, तमाम फैसले सूबों की मुशावरत से किए, मगर बदकिस्मती से सिंध ने कौमी मामले को सियासत की नजर कर दिया। टिड्डी दल के खात्मे के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। चीनी बहरान के जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। वजीर आजम इमरान खान की कराची में सहाफियों से गुफ्तगू। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में मुल्की तारीख का बेहतरीन बल्दियाती निज़ाम ला रहे हैं। इख्तियारात की निचली सतह पर मुंतकली से गवर्नेंस का निज़ाम बेहतर होगा। फंड्स बरह रास्त विलेज काउंसिल तक जाएंगे। 18वीं तरमीम में बहुत सी चीजें जल्दी में डाली गई थी। NFC अवार्ड में कुछ चीजें गलत हैं जिन पर मुशावरत की जरूरत है। सूबों में पानी की मुंसिफाना तकसीम के लिए टेलीमेट्री निज़ाम को यकीनी बनाएंगे वजीर आजम। वजीर आजम इमरान खान का कराची में मसरूफ दिन तहरीक इंसाफ के अरकान सिंध असम्बली, इत्तेहादी जमातों के अरकान असम्बली और MQM के वक्त से अलग अलग मुलाकात। पार्टी उमूर, मुल्क की सियासी और कोरोना वायरस से पैदा होने वाली सूरत हाल पर गुफ्तगू। PTI और इत्तेहादी जमातों का मुश्तरका एजेंडा करप्शन का खात्मा, गुर्बत में कमी और अवामी खिदमत है वजीर आजम इमरान खान। वजीर आजम का लाड़काना में एहसास एमरजेंसी कैश डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर का दौरा। सेंटर पर मौजूद मजदूरों और दिहाड़ीदार अफराद से बातचीत। प्रोग्राम के तहत सिंध में 60 अरब रुपए तकसीम, 50 लाख खानदानों को एहसास कैश मुहैया किया जा रहा है। वजीर आजम की हिदायत के मुताबिक एहसास कैश प्रोग्राम में सिंध का हिस्सा 22% से बढ़ाकर 31% कर दिया गया। सिंध में कोरोना से बेरोजगार अफराद की तादाद बाकी सूबों से ज्यादा है। वजीर आजम रिलीफ फंड में सिंध से 32% अफराद ने दरखास्तें भिजवाई। सिंध की आबादी मुल्की आबादी का 22% है। लाड़काना में फंड तकसीम के दौरान ज्यादातर छाबड़ी वाले अफराद देखे। रेडी वालों का गुजारा रोजाना की आमदन की बुनियाद पर होता है। गवर्नर सिंध को छाबड़ी वालों के मसाइल पर वजीर आला से बात करने के लिए कहा। वजीर आजम इमरान खान का ट्वीट। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, कौमी और खित्ते की सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। कोरोना वायरस, टिड्डी दल और इंसदाद पोलियो मुहिम के लिए फौज के ताउन पर गुफ्तगू। जारहाना अज़ाइम, मासूम कश्मीरियों को निशाना बनाने और दहशतगर्द तंजीमों की हिमायत पर भारत को बेनकाब करने का आज़म। अफगान अमन अमल के मगरबी सरहद पर मुस्बत असरात पर इज़हार इत्मीनान। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन सर्विस की जानिब से तारिक अजीज आपसे मुखातिब है। खबर की हज़रात, आज जुमेरात है और नवंबर की 26 तारीख। आज का यादगार दिन पाकिस्तान में टेलीविजन के हवाले से एक तारीख साज दिन है। आज वो दिन है जब अपने इस लाहौर में, इस शहरों के शहर में, इस कॉलेजों के शहर में, इस बागों के शहर में, इस फूलों के शहर में पाकिस्तान टेलीविजन अपनी नशरियात का आगाज कर रहा है। पाकिस्तान टेलीविजन अपने अव्वलीन चेहरे से महरूम हो गया। मकबूल तरीन TV मेजबान, फिल्म स्टार और सदाकार तारिक अजीज 84 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। सदर ममलूकत, वजीर आजम, आर्मी चीफ, वफाकी वजीर इत्तलात और दीगर शख्सियात का तारिक अजीज की वफात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। मरहूम को लाहौर में सपुर्द खाक कर दिया गया। PTV इंतजामिया की जानिब से कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाई गई। कौमी असम्बली का इजलास बजट 2020 और 21 पर आम बहस। बजट में समाजी शोबे और मुआशरे के कमजोर तबके को रिलीफ फराहम करने के लिए कसीर रकम मुख्तस की। कोई नया टैक्स आयद नहीं किया गया। हुकूमती अरकान का मौक़िफ़। हुकूमत बजट में तरक्याती प्रोग्राम के लिए मजीद रकम मुख्तस और आम आदमी को रिलीफ फराहम करने के लिए इक़दाम करे। अपोजिशन अरकान। सूबा सिंध का आइंदा माली साल का 12 खरब 41 अरब रुपए से जायद का मालियाती बजट पेश। सरकारी मुलाजमीन के तनख्वाहों में इजाफे की तजवीज़। इंतहाई मुश्किल हालात में मतवाज़न बजट पेश करने की कोशिश की है। वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह। मुल्क भर में कोरोना केसेस का ग्राफ बुलंद। 24 घंटों के दौरान 5,839 अफराद में वायरस की तस्दीक। तादाद 1,54,760 तक जा पहुंची। मजीद 136 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 2,975 जाँ बहक, 85,437 सेहतयाब।
وزارت صحت اور WHO کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ پاکستان عالمی ادارہ صحت کی یونٹی اسٹڈی میں شامل۔ جولائی کے آخر تک پاکستان میں کرونا کے حوالے سے یونٹی اسٹڈی کے نتائج حاصل ہوں گے، جس کے تحت آئندہ کا پلان اور پالیسیاں اپنائی جائیں گی۔ NCOC میں روزانہ کی بنیاد پر صورتحال کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا۔ بیرون ملک پھنسے پاکستانیوں کی مشکلات کا ادراک ہے۔ ایک مہینے میں بیرون ملک پھنسے تمام پاکستانیوں کو وطن واپس لانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہے ہیں۔ ہوائی اڈوں پر تمام مسافروں کے کرونا ٹیسٹ کیے جائیں گے۔ کرونا علامات والے مسافروں کو قرنطینہ کیا جائے گا۔ معاونین خصوصی معید یوسف اور ذوالفقار عباس بخاری کی میڈیا سے گفتگو۔ بھارتی جیلوں میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز، غیر قانونی طور پر نظر بند حریت رہنماؤں اور کارکنوں کی زندگیوں کو سخت خطرات لاحق ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کا اظہار تشویش۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 83 لاکھ سے بڑھ گئی۔ ہلاکتوں کی تعداد 4.5 لاکھ کے قریب۔ 43 لاکھ سے زائد صحتیاب۔ امریکہ میں 22 لاکھ 10 ہزار سے زائد ہلاکتیں۔ 1,19,000 سے زائد افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ملک بھر میں انسداد ٹڈی دل مہم بھرپور انداز میں جاری۔ محکمہ زراعت، غذائی تحفظ اور پاک فوج کی مشترکہ ٹیموں کا متاثرہ اضلاع میں سروے اور کنٹرول آپریشن۔ ٹڈی دل کے مؤثر تدارک کے لیے ہوائی جہازوں اور ہیلی کاپٹرز کی مدد سے اسپرے۔ یہ تھی ہیڈ لائنز۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ السلام علیکم۔ پاکستان ٹیلی ویژن سروس کی جانب سے طارق عزیز آپ سے مخاطب ہے۔ ابتدا ہے قدیم و قائم و قیوم جناب باری کے نام سے، جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو طارق عزیز کا سلام پہنچے۔ پاکستان ایمان کی طاقت جس کے دل میں موجود ہو، وہ چاہے کسی بھی مشکل میں گر جائے، ایمان اسے ہمیشہ ثابت قدم رکھتا ہے۔ جذبات میں آ کے روانہ تو ہو گیا ہے، لیکن واپس آتا بھی ہے یا نہیں؟ ہم آ گئے ہیں بھائی۔ بس اب بہت ہو چکا، اب تمہاری منمانی نہیں چلے گی سلیمان شاہ۔ میں تیار ہوں سادہ اپنے بھائیوں کی طرح مسلمانوں کے خلاف حاضر ہوں۔ بھائی کو بھائی کا اور باپ کو بیٹے کا دشمن بنا دوں گا۔ اب تمہیں مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اللہ ہی بچائے گا، اور کون؟
یہ پنجاب ہے، 5 سہانے دریاؤں کی سونی دھرتی، جس میں عشق چھٹا دریا ہے۔ یہ ایک خواب ہے، اس دھرتی کے وارث شاہ نے ہیر لکھی اور رانجھے کی بنسی میں لاکھوں دل جیتے۔ یہ داتا کی نگری بھی ہے، میٹھے بولوں والے داتا، جن کے در سے کوئی سوالی خالی ہاتھ کبھی نہیں جاتا۔ اس دھرتی کے لوگ غضب ہیں، پیار کی خاطر جان بھی دے دیتے ہیں ہنس کر، زندہ دل ہے اور ہنس مکھ ہے۔ یاروں کے سکھ ان کے سکھ ہیں، یاروں کے دکھ ان کے دکھ ہیں۔ ان کی محفل کھانے بن پوری نہیں ہوتی، دسترخوان پہ رنگ برنگے کھانے چن کر مہمانوں سے کھانوں کی تعریفیں سن کر خوش ہوتے ہیں۔ پیڑوں والی میٹھی لسی، گرم پلاؤ، ساتھ کہیں چوپال میں نیلا سرخ خلاؤ۔ دل اور درد کے میٹھے قصے اور قصوں میں پیار بانٹتے درویشوں کی درگاہیں ہیں۔ درگاہوں پر میلے ٹھیلے، ڈھول کی تھاپ، سروں کے ریلے۔ سبز دوابے بیلے جنگل، سجے ہوئے یاروں کے دنگل۔ دور کہیں روہی کے دل میں پیلو پکھیاں، کوٹ مٹھن میں عشق تلاشیں مل کر سکھیاں، جن کی اکھیوں سے دریا پانی بھرتے ہیں۔ پاک سے گزرے اونٹوں کی خوش رنگ قطاریں، دکھلاتی ہیں ٹیلوں پر بھی ریت بہاریں۔ چکی کی کوکو میں لپٹی نرم ہوائیں، دور ترنجن میں مٹیارے ٹپے گائیں۔ اس دھرتی میں کھیت بہت، کھلیان بہت ہے، اس دھرتی کے لوگوں میں دہقان بہت ہے۔ کھیت تو ہر دہقان کا دل ہے، اور یہ خطہ پورے پاکستان کا دل ہے۔ پاکستان کے ہر خطے کی الگ ہے خوشبو، جدا ہے رنگت، ہر خطے کے نرالے جذبے، نئی محبت۔ ہستا بستا یہ گلدستہ ایک تحفہ ہے۔ یہ الفت ہے، یہ رحمت ہے، یہ عزت، یہ شان، یعنی رب کی ایک نعمت ہے دھرتی پاکستان۔ ابتدا ہے قدیم و قائم و قیوم جناب باری کے نام سے، جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو طارق عزیز کا سلام پہنچے۔ السلام علیکم۔ پاکستان ٹیلی ویژن سروس کی جانب سے طارق عزیز آپ سے مخاطب ہے۔ خواتین و حضرات، آج جمعرات ہے اور نومبر کی 26 تاریخ۔ آج کا یادگار دن پاکستان میں ٹیلی ویژن کے حوالے سے ایک تاریخ ساز دن ہے۔ آج وہ دن ہے جب اپنے اس لاہور میں، اس شہروں کے شہر میں، اس کالجوں کے شہر میں، اس باغوں کے شہر میں، اس پھولوں کے شہر میں پاکستان ٹیلی ویژن اپنی نشریات کا آغاز کر رہا ہے۔ ابتدا ہے رب جلیل کے بابرکت نام سے، جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو طارق عزیز کا سلام پہنچے۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو قریباً 4 دہائیوں تک پاکستانی عوام نے اور دنیا بھر میں موجود پاکستانیوں نے اور وہ لوگ جو کہ اردو زبان سمجھتے ہیں، دیکھتے ہیں، ان تک پہنچے۔
और पहुंचे तारिक अजीज साहब की ज़बानी, जो कि आज हम में नहीं रहे। अफसोस की बात तो ये है कि आज जब हम इस अजीम शख्सियत की बात कर रहे हैं, जिनकी यादों की बात हम कर रहे हैं, वो आज हम में नहीं हैं। और ये अल्फाज जिनको हम मुसलसल सुनते रहे, बहुत सारे मुझ जैसे लोग, मुझसे पहले वाले और कुछ हद तक हमारे जूनियर्स भी ऐसे हैं जो कि इस आवाज़ को सुनते हुए बड़े हुए, अब दोबारा इस आवाज़ को कभी नहीं सुन पाएंगे। आज तारिक अजीज साहब का इंतकाल हो गया। पाकिस्तान टेलीविजन के साथ तारिक अजीज साहब का ताल्लुक आपको मालूम है, बताने की जरूरत नहीं। वो पहली आवाज़, वो पहली शक्ल, वो पहला चेहरा जो पाकिस्तान के अवाम ने टीवी स्क्रीन पे देखा, वो तारिक अजीज साहब का था। वो पहली आवाज़ जो किसी मेल अनाउंसर की पाकिस्तान के अंदर लोगों ने देखी और सुनी, वो तारिक अजीज साहब की थी। तारिक अजीज साहब की पाकिस्तान से मोहब्बत, तारिक अजीज साहब की लाहौर से मोहब्बत और तारिक अजीज साहब की पाकिस्तान टेलीविजन से मोहब्बत, यकीनी तौर पर इसका कोई सानी नहीं था। उनके चेहरे में नजर आती थी, उनकी बातों में नजर आती थी, हम सुनते थे, हम देखते थे। वो एक चलता फिरता पाकिस्तान का एक नक्शा थे, एक इंसाइक्लोपीडिया का ऐसा जरिया थे हमारी कौम के लिए, जिसने अपने जैसे कई लोगों को इंस्पायर किया। कई लोगों ने तारिक अजीज बनने की कोशिश की, हम जैसे कई लोगों ने उनको बोलता देखकर बोलने की कोशिश की, बोलने का हुनर सीखने की कोशिश की। आज जब हम तारिक अजीज साहब की रहलत की बात कर रहे हैं तो दिल तो रंजीदा है ही, लेकिन उस नुकसान के ऊपर सबसे ज्यादा सोचने का और बात करने का दिल चाहता है, जो नुकसान आज पाकिस्तान की ब्रॉडकास्टिंग इंडस्ट्री को, पाकिस्तान की टेलीविजन इंडस्ट्री को एंड मोस्ट ऑफ ऑल पाकिस्तान टेलीविजन को इटसेल्फ हुआ है। तारिक अजीज साहब को यकीनी तौर पे हम नहीं, हमारी सभी आने वाली नस्लें, मौजूदा पाकिस्तान के सभी लोग सलाम पेश करते हैं। और हमें यकीन है कि जब तक पाकिस्तान में टेलीविजन रहेगा और यकीनी तौर पे हमेशा रहेगा, तारिक अजीज साहब का नाम बतौर पहली आवाज़, बतौर पहली शक्ल जो पाकिस्तान के लोगों ने देखी टेलीविजन पर, उसको हमेशा याद रखा जाएगा। इसी हवाले से हमने इस नशिस्त का एहतमाम किया है और कुछ आम मेहमानों को भी दावत दी है। लेकिन इससे पहले मैं कुछ तारिक अजीज साहब की जिंदगी के बारे में ज़रूर बताना चाहूँगा। और मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि मैं तारिक अजीज साहब के बारे में बात कर रहा हूँ, आज पाकिस्तान टेलीविजन पर बैठ के बात कर रहा हूँ। ये बड़े एजाज़ की बात है मेरे लिए। तारिक अजीज साहब 28 अप्रैल 1936 को ब्रिटिश इंडिया के शहर जालंधर में पैदा हुए। 1947 में अपने ख़ानदान के साथ पाकिस्तान तशरीफ़ लाए। 1964 में पाकिस्तान टेलीविजन के साथ बाकायदा तौर पर आगाज़ किया अपने फ़नी सफ़र का। 1974 में जो गेम शो अपना लॉन्च किया, पाकिस्तान का पहला और समहाउ बरसगीर का पहला मशहूर तरीन गेम शो लॉन्च किया तारिक अजीज साहब ने, नीलाम घर के नाम से। और उसके बाद अगर कोई शख्स एक ब्रांड के तौर पे पूरे मुल्क में मकबूल हुआ, जिसको पूरे मुल्क ने जाना और इस मुल्क के तवस्सुत से पाकिस्तान टेलीविजन के रेफरेंस से पूरी दुनिया ने जाना, तो वो तारिक अजीज साहब थे और एक ब्रांड बना। इस वक्त हम आपको उनके नमाज जनाजा के कुछ लाइव शॉट्स भी दिखा रहे हैं, आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। बड़ा दिल अफसुर्दा है, बड़े भारी लम्हात हैं हमारे ऊपर, लेकिन वो एक अमल, वो एक सिलसिला जिसकी तरवीज सारी उम्र तारिक अजीज साहब करते रहे, जिसकी जानिब तवज्जो दिलाते रहे कि एक दिन हमने दुनिया से जाना है। और उसके साथ साथ कई उनकी शायरी की हम अगर बात करें तो उनकी शायरी भी इसके इर्द गिर्द घूमती है कि जब आदमी नहीं रहेगा तो उसके बाद उसको कैसे याद किया जाएगा। और हमजाद उनकी किताब का टाइटल भी है। इस सारी सूरत हाल के अंदर जो एक चीज़ देखने वाली है वो ये है कि अजीम शख्सियात पाकिस्तान के अंदर, किस कदर बड़ी बड़ी शख्सियात पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की धरती ने पैदा की और उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। हम ये आपको मनाजिर भी साथ साथ दिखाते रहेंगे, उसके साथ साथ तारिक अजीज साहब की शख्सियत को खिराज तहसीन पेश करने के लिए शायद ये 30, 40, 50 मिनट तो क्या कई घंटे, कई दिन नाकाफ़ी हैं जो उनकी सर्विसेज हैं पाकिस्तान टेलीविजन के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली वो नारा जो वो लगाते थे वो आज तक कौम के दिलों में जिंदा है और पाकिस्तान जिंदाबाद का वो नारा शायद उन जैसा नारा कोई लगा नहीं पाएगा। दैट्स व्हाट आई बिलीव। मेरे साथ कमल नसीर साहिबा मौजूद हैं। शी ऑल्सो नीड नो इंट्रोडक्शन, आप इनको जानते हैं। पहली पाकिस्तान की खातून न्यूज़ कास्टर के तौर पर, खातून अनाउंसर के तौर पर पूरी दुनिया इनको जानती है। जिस तरह तारिक अजीज साहब बतौर फर्स्ट मेल अनाउंसर पाकिस्तान की हिस्ट्री में हमेशा के लिए मौजूद हैं, कमल नसीर साहिबा भी यकीनी तौर पे एक ऐसी ही शख्सियत हैं और इनका एक बहुत बड़ा मकाम है। आप इनको हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर जब भी हम इनको मदऊ करते हैं ये आती हैं और इससे पहले बहुत अरसे तक यही काम जो अब हम करने की कोशिश कर रहे हैं उसे
بہت بخوبی کرتی رہی ہیں کنول نصیر صاحبہ. آئی ایم آنرڈ کہ اس وقت میرے ساتھ اسکائپ لنک پہ ہیں اور طارق عزیز صاحب کے حوالے سے ہم ان سے بات کریں گے. کنول صاحبہ تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیسر شریف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ فی الوقت پروگرام مینیجر ہیں لاہور میں پاکستان ٹیلی ویژن کے, لیکن طارق عزیز صاحب کے ساتھ بڑا وقت گزرا ان کا بطور پروڈیوسر, یہ پروڈیوس کرتے رہے ان کا پروگرام, اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ لاہور سے ہی تعلق ہے کیسر صاحب کا بھی, اور لاہور سے ہی طارق عزیز صاحب بھی تھے, اور بڑی محبت تھی, بڑا رومانس تھا طارق عزیز صاحب کا لاہور کے ساتھ. تو ہم کیسر شریف صاحب کو بھی شامل گفتگو کریں گے, اور کچھ مزید اہم شخصیات بھی ہمارے ساتھ موجود رہیں گی جن سے ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے. مجھے بتایا گیا کہ ایوب خاور صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ونس اگین پاکستان ٹیلی ویژن کی جب ہم بات کرتے ہیں, ڈائریکشن اور پروڈکشن کی ہم بات کرتے ہیں, ایک بہت بڑا نام, اور اس وقت بھی میڈیا کے اندر بڑی سرکردہ شخصیت ہیں, بڑی زبردست اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں, اور ایک بہت بڑے نام کے طور پہ موجود ہے ہمارے بیچ میں. ایوب خاور صاحب بھی ہمیں اس وقت جوائن کر چکے ہیں. آپ تینوں صاحبان کا, تینوں مہمان شخصیات کا, کنول نصیر صاحبہ اور کیسر شریف, ایوب خاور صاحب, بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. سب سے پہلے کنول نصیر صاحبہ آپ ہی سے میں آغاز کروں گا. آپ کی کچھ آڈیو بیپرز میں نے سنے مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر, آپ کو طارق عزیز صاحب کے بارے میں بات کرتے سنا. کہہ دیجئے کیا کہنا چاہتی ہیں. طارق عزیز اب ہم میں نہیں ہیں, جہان فانی سے جا چکے ہیں, ان کی نماز جنازہ ہو رہی ہے. بہت مشکل, بڑا کڑا وقت ہے ایک لیجنڈ کو اس طریقے سے جاتے دیکھنا. کنول نصیر صاحب. عجیب مانوس شخص تھا, آیا ادھر چلا گیا. میرے ساتھ طارق کا جیسے آپ نے کہا 26 نومبر سے پہلے کا ساتھ ہے, اور براڈ کاسٹنگ کے حوالے سے ریڈیو پاکستان لاہور کے حوالے سے ہے, اور 26 نومبر کے بعد تو خیر ہر روز کا ساتھ 2 لوگوں کا IQ شیٹ پکڑا دی جاتی تھی, تو اس میں بانٹ لیتے تھے کہ اس کی اناؤنسمنٹ طارق کریں گے اور اس کی اناؤنسمنٹ میں کروں گی, اور پھر شام شروع ہو جاتی تھی, اور وہاں ایک الیکٹرک کا سما ہوتا تھا, اس لیے کہ کسی وقت بھی فلم ٹوٹ سکتی تھی. ہمارے پاس ایڈز تو تھی نہیں, کمرشلز تھے نہیں, تو اپنی آواز اور اپنے اس پر ہی ہمیں وہ ٹائم کور کرنا ہوتا تھا. طارق میرے لیے ایک عزیز ترین دوست تھے, ایک ساتھی جو ہمیشہ پھر زندگی میں بعد میں ایک فیملی کی طرح میرے ساتھ رہے. اگر میں ٹیلی ویژن پہ نہیں بھی آ رہی تھی باقاعدہ, تو ہم ہمیشہ رابطے میں رہتے. بہت سے شوز ہم نے اکٹھے کیے, 6 سپٹمبر کا ہو, 14 اگست ہو, 23 مارچ ہو, پاکستان ٹیلی ویژن کی سالگرہ ہو. کنول صاحبہ معذرت کے ساتھ آپ کو روکنا پڑے گا, میں براہ راست اس وقت اناؤنس کرنا چاہوں گا اپنے ناظرین کو, بلکہ ساتھ ساتھ ہم بتاتے رہتے ہیں, اور جو ہی ہمیں شارٹس وہاں سے موصول ہوتے ہیں, آپ کو معلوم ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہم براہ راست بھی اس وقت ایک لیجنڈ طارق عزیز صاحب, ایک برانڈ پاکستان کا بہت بڑا نام, جن کی وجہ سے پی ٹی وی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم تھے طارق عزیز صاحب اور پاکستان ٹیلی ویژن. اس وقت ان کی نماز جنازہ لاہور میں ادا کی جا رہی ہے, اور جو ہی ہمیں اس حوالے سے شارٹس موصول ہوتے ہیں, لائیو سینس موصول ہوتے ہیں, ہم آپ کو دکھائیں گے بھی. کنول صاحب پلیز جاری رکھیے گا, اور دوبارہ میں آپ کو اسی وقت روکوں گا جب دوبارہ ہمیں لاہور لنک کرنا ہوگا. جی کنول صاحب. تو ایک زندگی اس وقت میں عمر دیکھیے کتنی کم تھی, اور ایک گروئنگ اپ اکٹھے, اور ایک ایسی آرگنائزیشن جس کو لیڈ اسلم جیسے, اسلم اظہر صاحب جیسے, اور فضل کمال اور آقا ناصر جیسے لوگ آئے بعد میں, تو وہ ایک جو فیلنگ تھی کہ ہمیں اس کو لے کے چلنا ہے, وہ اس میں بہت ہے. جیسے میں میوزک کے پروگرام بہت کرتی ہوں, تو وہ کہتے ہیں نا کوئی گلے سے گاتا ہے اور کوئی سینے سے گاتا ہے, تو طارق سینے سے بولتے تھے, جو ان کے دل میں تھا, جو جذبہ وہ لے کے ساتھ چلتے تھے, وہ اور جو سچائی تھی اس کے الفاظ کی, وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. میں سمجھتی ہوں کسی کے لیے بھی, اور وہ ایک بہت بڑا ستون ہے براڈ کاسٹنگ کا اس ملک میں, اور پاکستان ٹیلی ویژن کی ہسٹری کا حصہ ہے, جو ہمیشہ جب بھی پاکستان ٹیلی ویژن کا نام آئے گا, اپنی ثقافت کا نام آئے گا, طارق کا نام کیسے کوئی ہٹائے گا یا بچائے گا, وہ تو ہمیشہ رہے گا. اس لیے کہ ان کا میرا ساتھ جو ہے وہ دوستی کا بھی ہے. ہم لڑتے بھی بہت تھے, ان کو ریڈیو پہ بھی جا کے کبھی ڈرامہ کرنا ہوتا تھا, تو رات کی لیٹ اناؤنسمنٹ جو ہوتی تھی اس پہ ہم کئی بار رکھتے تھے, کہ 9 بجے کو ہم بہت لیٹ سمجھتے تھے ان وقتوں میں, اور مجھے گھر جانا ہوتا تھا, تو اس کا ڈرامہ جب ہوتا تو ان کی میری تھوڑی جھڑپ بھی ہو جاتی. لیکن ساری زندگی ہم نے ایک باہمی عزت و احترام
आपस में रखा, उस जैसा तो मैं कभी बोल नहीं सकी, उस जितने अल्फाज मेरे पास नहीं है, उसके पास तो वोकैबुलरी का एक खजाना है वो, बिल्कुल इस कदर मतलब अल्फाज। और एकदम से जब हम स्टेज पे शो हमने किए, जो बहुत दिन हमारे नेशनल डेज वगैरह जो थे, उनके शोज पे हम इकट्ठे बहुत बार हमने इकट्ठे शोज किए। ये बहुत यादें यकीनी तौर पे आपकी। एक आखिरी ट्वीट जो तारिक अजीज साहब की इस वक्त ट्विटर के ऊपर बहुत ज्यादा उसको रीट्वीट भी किया जा रहा है, लोग उसको शेयर भी कर रहे हैं। मैं इससे पहले कि अयूब खावर साहब की जानिब जाऊं, मैं इस ट्वीट को पढ़ना चाहता हूं। तारिक साहब की ये ट्वीट शाम 7:40 पर 16 जून 2020 को की गई, जिसमें कुछ ऐसे लिखा है कि यूं लगता है कि वक्त थम गया, रवा दवा जिंदगी रुक गई है। कई दिनों से बिस्तर पर लेटे लेटे सोच रहा हूं कि आजादाना नकलो हरकत भी मालिक की कितनी बड़ी नेमत थी। न जाने पुराना वक्त कब लौट के आता है, अभी तो कोई उम्मीद नजर नहीं आती। ये तारिक अजीज साहब के साथ मुंसलिक एक ट्विटर अकाउंट है। आई बिलीव कि उनकी अपनी ट्वीट है, अल्फाज से तो यही लगता है, लेकिन वही बात है, ऐसे कई लाखों हजारों करोड़ों अल्फाज तारिक अजीज साहब के जो उन्होंने कहे अपने इस फनी करियर के अंदर, यकीनी तौर पे हम उनको ट्रिब्यूट देते रहेंगे। अयूब खावर साहब, हम अगर इनफरादियत की बात करते हैं, पाकिस्तान टेलीविजन ने एक तो मुनफरिद तारिक अजीज साहब इस लिहाज से हो गए कि वो पहली आवाज, पहली शक्ल थे जो पाकिस्तान टेलीविजन पे आई। एक तो ये एजाज उनको हासिल हो गया जो कभी उनसे नहीं लिया जा सकता और तारीख में अमर हो गए। लेकिन उसके बावजूद वो महज एक अनाउंसर, ऐसे अनाउंसर नहीं थे जिन्होंने पहली अनाउंसमेंट की और इसकी वजह से उनको याद रखा गया। उन्होंने अपने करियर के 40 साल इस इदारे को और इस फन को दिए और उसी तरह बामे उरूज पे रहे जिस तरह उन्होंने आगाज किया। ऐसा क्या था तारिक अजीज में जो उनको मुनफरिद कर गया इस सारे सफर के अंदर? बुनियादी तौर पर, अस्सलाम वालेकुम जी, बुनियादी तौर पर तारिक अजीज साहब जो है ना, वो बेसिकली क्रिएटिव आदमी थे। हर एंकर क्रिएटिव नहीं होता। चीजें याद करके और याद करने के लिए दूसरों की मदद लेकर या स्क्रिप्ट लेकर ये सारा जो कुछ भी होता है, सारा प्रोसेस जो भी किसी आम एंकर के लिए, वो उस तरह के आदमी नहीं थे। उनकी रूह जो है ना, दरअसल वो बोलती थी जब वो माइक ऑन करते थे, लफ्ज उतरते थे उनके दिल दिमाग पर, और उनका जो लबो लहजा है, आप कहते हैं कि फिर भी उनमें क्या इंफरादियत उनकी आवाज के कॉर्ड्स थे जिनको वो प्रॉपर जगह, प्योर प्रॉपर जगहों पे यूज किया करते थे और नेचुरली यूज करते थे, इरादतन यूज नहीं करते थे। फिर वो जज्बा जो एक एंकर के दिल में होता है, अभी कुछ देर पहले मैं सुन रहा था कि वो पाकिस्तान जिंदाबाद जब नीलाम घर के आखिर में कह रहे थे तो लगता था कि पूरा पाकिस्तान बोल रहा है ऐसे। सो वो जो जज्बा और ये जो सब चीजें हैं ना, ये उतार चढ़ाव और लबुलहजा और आवाज के ग्रेन्स, अभी कमल नसीर साहबा की बात जरा मैं सुन रहा था क्योंकि वो मुझे उस तरह नहीं आ रही थी जैसे आपकी आवाज आ रही थी मुझे, लेकिन बहरहाल ये तरबियत है बेसिकली रेडियो पाकिस्तान की। रेडियो पाकिस्तान एक ऐसी दर्सगाह थी जिसके अंदर से यानी बहुत नुमायां कामयाबियां हासिल करके लोग टेलीविजन में आए थे। तो दरअसल टेलीविजन चलाने वाले भी बेसिकली रेडियो के लोग थे। फजल कमाल साहब, आगा नासिर साहब, असर अजहर साहब गालिबन थे या नहीं मुझे एग्जैक्टली मालूम नहीं है, लेकिन बाहर उनका अपना जो एक लबो लहजा था और उनकी अपनी शख्सियत थी, उनके गुफ्तगू और कम्युनिकेशन का जो अंदाज था। तो ये सब लोग जो है ना बेसिकली इन्होंने बुनियादें डाली हैं, ईंटों से नहीं, अपने फन की नजाकतों से इस इमारत को उन्होंने मामी उरूज तक पहुंचाया। सही, बिल्कुल सही। में कमल नसीर साहबा, और अभी कमल नसीर साहब से कुछ देर पहले बात भी हो रही थी, क्योंकि वो उनकी इब्तिदाई हमसफर थी और आज तक यानी उनके ताल्लुकात आपस में, यानी वो ये उस जमाने के लोग हैं। मैं अपने आप भी उस जमाने में शामिल करता हूँ क्योंकि मैं उस वक्त इन लोगों को देखता था और मैं बल्कि वो हैरत और तजस्सुस ये कुछ इस तरह की कैफियतें होती थी कि जब ये बोलते थे तो इनहेल करता था मैं इनके लबोलहजा। खुशकिस्मती से खुद शायर अदीब हूँ, प्ले राइट भी हूँ,
और ड्रामा डायरेक्टर भी हूँ, और ये मेरी जिंदगी भी इसी दुनिया में गुजर रही है, अभी भी गुजर रही है। तो इनको करीब से देखने का मौका मुझे मिला तब, उस वक्त जब कराची में सूरत हाल कुछ दिगरगुन हुई, तो वहां से कुछ लोग शिफ्ट हुए थे पंजाब में, लाहौर के खास तौर पर। तो पाकिस्तान टेलीविजन ने नीलाम घर भी यहाँ शिफ्ट कर दिया। उससे पहले मैं जब कराची स्टेशन में हुआ करता था, और ये भी हुआ करते थे, तो हम तो दरवाजा खोल के सिर्फ देखते थे उनको। ये लार्जर देन लाइफ लोग, ये उनकी शख्सियत का एक करिश्मा था, बिल्कुल ऐसी, और इंतहाई इख्तिसार से गुफ्तगू करने वाली शख्सियत। लेकिन नीलाम घर का जो टाइम हुआ करता था, नॉन स्टॉप, जिस जज्बे से आप उनको सुनते थे, हैरत होती। जज्बा, और उसके साथ साथ जिस तरह का, यकीनी तौर पे कतई कलामी की माजरत अयूब खावर साहब, जिस तरह का प्रोग्राम नीलाम घर था, उसके लिए एक बड़ी एनर्जी, बड़ी कुव्वत चाहिए होती थी आपको, बड़ा वो थ्रिल चाहिए होता था उसको लेके जाने के लिए। पूरा 1 घंटा 1.5 घंटा, और जारी बात है रिकॉर्डिंग में तो ज्यादा वक्त लगता होगा, उस वक्त बराह रास्त प्रोग्राम्स का सिलसिला नहीं होता था, तो वो जो एनर्जी थी वो थ्रू आउट मुसलसल एक साथ एक जैसी रही उनके अंदर। मजे की बात यह कि पीटीवी से उस वक्त भी ऐसे इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम जो है ना वो चल रहे थे, लेकिन उन प्रोग्राम्स की जो पेश हुआ करती थी या नमो लहजा हुआ करता, तो वो और तरह का हुआ करता है। ये इनका अपना क्रिएट किया हुआ है। बिल्कुल सही। किस तरह आपने खींचना है अपनी तरफ। बिल्कुल सही। कैसर शरीफ साहब भी चूंकि साथ मौजूद है, मैं जरा कैसर साहब की भी राय। कैसर साहब, जो एक अनाउंसर होता है, एक एंकर या एक जो कंपेयर होता है, उसकी बेसिकली लोगों को लगता है कि शायद ये एक ही तरह का काम है जो एक ही शख्स कर सकता है। हालांकि ये मुख्तलिफ किस्में एक काम की, जिसको शायद हर शख्स एक काम के अंदर जिसे कहना चाहिए कि परफेक्शनिस्ट नहीं होता है, लेकिन उसके बावजूद कुछ अशखास ऐसे होते हैं वो जब भी एक ही तौर के एक काम को मुख्तलिफ अतवार से करने की कोशिश करते हैं, एक ही काम को मुख्तलिफ तरह से करने की कोशिश करते हैं, तो ऐसा लगता है कि वो हर तरह के ऊपर बहुत बेहतरीन तरीके से उस काम को कर पा रहे हैं। तारिक अजीज साहब की शख्सियत भी कुछ ऐसी ही थी, अगरचे कि उनकी वजह शोहरत नीलामगर बना, लेकिन वो एक बेहतरीन मेजबान के तौर पर भी दुनिया उनको जानती है। तो आप इस खूबी के बारे में क्या कहेंगे तारिक अजीज साहब की? देखिए, मैं तारिक अजीज साहब, आज जो हुआ तारिक साहब, और मैं पहला शख्स था जो उनके घर पहुंचा, क्योंकि मेरा घर उनके नज़दीक था। जैसे ही मुझे इत्तला मिली तो मैं उनके घर गया, और तारिक साहब और उनकी मिसेज बाबी हाजरा हमारी वो खड़ी थी, तो वो मुझे बड़े प्यार से मिली और कहती कि देखो तुम्हारे तारिक साहब चले गए। तो मैं तारिक साहब को देख रहा था और मेरे दिल भी फटने को था, और देख के मैं परेशान, और मैंने पूछा कि क्या हुआ। कहते इतने प्यार से, इतने तहम्मुल से वो इस दुनिया से रुखसत हुए हैं कि मैं देखती रह गई, कि मुझे समझ ही नहीं आई कि ये अभी तो ठीक ठाक थे और अभी इन्होंने दिल पे हाथ रखा है और डॉक्टर ने कहा है कि जी भाई ये चले गए। तो जहां तक तारिक साहब की शख्सियत का सवाल है, तारिक साहब हम जैसे जो बिल्कुल नए नए जब पीटीवी में आए, और हमने तारिक साहब से कभी हिम्मत करके कहा कि तारिक साहब हमारे प्रोग्राम में आ जाएं, तो तारिक साहब ने हमेशा मोहब्बत की, और हमेशा प्रोड्यूसर को कहते थे कि बेशक वो जूनियर मोस्ट होता था तो उसको कहते थे भाई बताओ करना क्या है। हम कहते थे कि तारिक साहब हमने आपको बताना, कहते नहीं यार तुमने सोचा हुआ है, तुम बताओ। हम तारिक साहब फिर अपने नोट्स, अपने जो भी उन्होंने क्यू कार्ड्स बनाने होते थे, वो अपनी हैंड राइटिंग में ब्लैक मार्कर से वो खुद लिखा करते थे, और कहते थे कि मैं खुद लिखूंगा, मैं खुद पढ़ूंगा और छोड़ दो। और फिर जब हमारे जैसे प्रोड्यूसर्स भी, जो बज़्म तारिक अजीज भी मैंने 2-3 एपिसोड्स उनके साथ किए, तो वो अपनी गाड़ी में रुक के इंतजार करते थे कि तुमने मेरे साथ जाना है। और जब प्रोग्राम शुरू होता था तो तारिक साहब उससे पहले गुमसुम बैठते थे, अपनी तैयारी करते थे, दुआएं करते थे। जैसे ही उन्होंने स्टेज के अंदर एंटर होना है, वो एनर्जी पता नहीं कहां से आती थी तारिक साहब के पास। और तारिक साहब मेरा ख्याल है पाकिस्तान या आप कह लें दुनिया की वाहिद शख्सियत और मेजबान थे जिनको जो अपने प्रोग्राम को ऐसे सजाते थे कि जब वो बैतबाजी का मुकाबला करते थे तो वो लगता था कि वो सब जो शायर हैं उनकी शायरी उनको जुबानी याद है, और किसी ऐसे शायर उनको जुबानी याद थे जिनका लोगों ने कभी सुना भी नहीं था।
ان کی وجہ سے لوگوں نے شاعری کرنا شروع کی، لوگوں کو شاعری کا ذوق شروع ہوا، بچوں نے شاعری کی کتابیں یاد کرنی شروع کی، لوگوں نے نثر پڑھنی شروع کی، لوگوں نے اور پھر جو ان کی ایک اسمائل تھی، جب وہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب وہ شادی شدہ جوڑے کو بلاتے تھے اور اس کا سیگمنٹ کرتے تھے تو وہ اتنی ان کے چہرے پہ خوشی آتی تھی کہ جیسے اپنے بچے آ رہے ہیں، اور پورا پاکستان اس خوشی کو محسوس کرتا تھا، پورا پاکستان میوزک آتا تھا۔ اور پھر طارق صاحب صرف میزبان اچھے نہیں تھے، طارق صاحب انسان بہت اعلیٰ، بہت کمال شخص۔ کیسے صاحب ہی واز دا مین آف آئیڈیاز، کیونکہ جب آپ اس طرح کے شو کر رہے ہوتے ہیں جہاں پہ میسو آڈینس آپ کے سامنے ہوتا ہے، اس میں امیڈیٹلی ایسے آئیڈیاز لے کے آنا کہ جی کس کی جیب میں بجلی کا بل ہے، کس کی جیب میں نکاح نامہ ہے، اس کے لیے پھر اسی وقت سوچنا ہے کہ اس کو کس کمپنی کا کس برانڈ کا صوفہ اس کے لیے اناؤنس کرنا۔ کسی کی جیب میں چمچ ہے، کسی کی جیب میں چھری ہے، کسی کی جیب میں فلانا ہے، کسی کی جیب میں فلانا پچھلے صدیوں والا 5 روپے کا نوٹ ہے، اس طرح کے بہت سارے آئیڈیاز ان کو اچانک آتے تھے۔ اور یہ واحد اینکر تھے، جب یہ انٹر ہوتے تھے تو ان کا استقبال جو آڈینس تھی وہ کھڑے ہو کے ہمیشہ کرتی تھی۔ یہ نہیں ہوتا تھا کہ طارق صاحب آئے ہیں اور وہ آڈینس جو ہے، آڈینس ان کو دیکھ کے ان کا گرینجر اتنا تھا کہ وہ کھڑے ہونے پہ مجبور ہو جاتے تھے۔ نو ڈاؤٹ ان اٹ۔ اور یہ وہ شخصیت تھے جو کہ ایک برانڈ تھے پاکستان کا، جن کو دیکھ کر ہمیں پاکستانیت کا احساس ہوتا تھا۔ ہم نے ان کو کبھی کہا کہ سر یہ 2 منٹ کی وائس اوور ہے، بیٹا کر دیتا ہوں۔ ہم نے ان کو کبھی کہا سر یہ پڑھنا ہے، کبھی ان کے منہ سے انکار نہیں سنا، کبھی وہ نہیں آ سکے۔ کیسے صاحب یہ اصل میں ہم ایسی شخصیت کی بات کریں جس پہ میں اور آپ مسلسل بات کرتے رہیں تو شاید یقینی طور پہ وقت کم ہو جائے گا، الفاظ کم پڑیں گے، لیکن ان کی جو شخصیت ہے اس کو ہم اس کا احاطہ نہیں کر پائیں گے، وقت میرے پاس کم ہے۔ آپ دونوں شخصیات، خاص طور پہ قیصر شریف صاحب، ایوب خاور صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ کمل نصیر صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گی، میں ریکویسٹ کروں گا آپ سے، ہم نے ایک بریک لینی ہے، اور بریک سے پہلے مجھے ایک شعر ہی ہے پنجابی کا جو کسی نے بھیجا ہے طارق عزیز صاحب کا، میں پڑھ دیتا ہوں اور پھر بریک لے لیتا ہوں۔ وہ ہے جناب کہ اج دی رات میں کلاواں کوئی بھی نہیں میرے کول، اج دی رات تے میرے ربا نیڑے ہو کے بول۔ شاید آج کی رات کے لیے طارق عزیز صاحب نے کہا تھا، ان کی نماز جنازہ ادا کی جا رہی ہے لاہور میں، بلکہ کی جا چکی ہے، مزید مناظر آئیں گے تو وہ بھی دکھائیں گے آپ کو۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں۔ قدیم و قائم و قیوم جناب باری کے نام سے جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے، دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو طارق عزیز کا سلام پہنچے۔ عظیم طارق عزیز صاحب کو ہم آج الوداع کہہ رہے ہیں۔ آج صبح ان کا انتقال ہوا لاہور میں، اور وہیں پہ ان کو دفن کیا جا رہا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی، جس میں مقامی افراد نے، اور یقینی طور پہ کورونا وائرس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ تو اس میں شریک نہیں ہوئے، اور جیسا کہ کیمرہ شاٹ سے ہمیں معلوم ہو رہا تھا کہ مسجد کے اندر نماز جنازہ ادا کی جا رہی تھی۔ اس کے مزید بھی حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہم تک پہنچیں گی ہم آپ تک پہنچائیں گے، لیکن فی الوقت طارق عزیز صاحب کے فنی سفر کے حوالے سے، ان کی خدمات کے حوالے سے، ان کی پاکستانیت کے حوالے سے، ان کی لاہور سے محبت کے حوالے سے ہم نے اپنے پہلے سیشن کے اندر بات کی، مزید بھی کریں گے، لیکن ان کی عمران خان صاحب سے بھی ایک خاص کہنا چاہیے کہ محبت تھی، ایک خاص تعلق تھا۔ عمران خان صاحب کو وہ پاکستان کے لیے ایک آخری امید سمجھتے تھے۔ میں نے ایک انٹرویو جو انہوں نے ایک نجی ٹی وی کے اوپر دیا، اس میں ان کو کہتے سنا کہ اگر اس وقت عمران خان صاحب وزیر اعظم نہیں بنے تھے، اور ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ سیاسی قیادت میں کیا کسی شخصیت سے امید رکھتے ہیں کوئی، چونکہ طارق عزیز صاحب خود انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ اپنے سیاسی سفر کا آغاز کیا تھا 1996 میں، دن 1997 میں وہ ممبر پارلیمنٹ بھی رہے، قومی اسمبلی کے ممبر بھی رہے، تو انہوں نے کہا کہ ایک شخص کے اندر مجھے کچھ امید نظر آتی ہے پاکستان کو لے کر، کیونکہ ہمارا دیکھا بھالا نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ آئے سامنے اور قوم اس کو موقع دے، اس کو موقع ملنا چاہیے۔ وہ عمران خان تھے۔ 30 نومبر 2014 کو جب عمران خان صاحب کنٹینر سے گرے لاہور کے اندر، جب یہ واقعہ ہوا اپنی پولیٹیکل کیمپین کے اندر، تو اس کے اوپر طارق عزیز صاحب نے ایک نظم جو تھی وہ عمران خان صاحب کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہوئے، ان کے نام منسوب کرتے ہوئے وہ پڑھی تحت اللفظ کے طور پر، اس میں آواز یقینی طور پر طارق عزیز صاحب کی ہے۔ وہ نظم ہم نے آپ کے لیے خاص طور پر اس کو تیار کیا ہے کہ آپ کو دکھاتے ہیں، سنیے طارق عزیز صاحب کا انداز ہے۔ لہو میں کیجیے تمام گواہ ہیں کہ تم کھڑے وفا کے رستے کا ہر مسافر
गवाही देगा कि तुम खड़े थे। शहर का सूरज गवाही देगा कि जब अंधेरों की कोख में से निकलने वाले के सोचते थे कि कोई जुगनू बचा नहीं है, तो तुम खड़े थे। तुम खड़े थे, तुम खड़े थे। तुम्हारी आंखों के ताक़ों में जलते चिरागों की रोशनी ने नई मनाजिल हमें दिखाई, नई मनाजिल हमें दिखाई। तुम्हारे चेहरे की बढ़ती झुर्रियों ने वलवलों को नमूद बख्शी, वलवलों को नमूद बख्शी। तुम्हारे भाई, तुम्हारे बेटे, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी माएं, तुम्हारी मट्टी का सर्रा सर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे। हमारी धरती के जिस्म से जब हवस के मारे स्याह सूपों की तरह चिमटे, तो तुम खड़े थे। तुम्हारी हिम्मत, तुम्हारी अजमत और इस्तिकामत तो वो हमारा है जिसकी चोटी तक पहुंचना न पहले वर्ष में रहा किसी के, न आने वाले दिनों में होगा। तो आने वाली तमाम नस्लें गवाही देगी कि तुम खड़े थे, कि तुम खड़े थे, कि तुम खड़े थे। सो आने वाली तमाम नस्लें गवाही देंगी कि तुम खड़े थे। कहाँ से लाएंगे हम ऐसी आवाज़, ऐसा अंदाज, ऐसा तलफ़्फ़ुज़, ऐसी अदायगी, ऐसा जोश, ऐसा वलवला जो तारिक अजीज़ साहब में था। यकीनी तौर पे आज कौम का बहुत बड़ा नुकसान है अगर हम इस बात को समझें। पाकिस्तान की ब्रॉडकास्टिंग इंडस्ट्री का, पाकिस्तान टेलीविज़न का बहुत बड़ा नुकसान है। वक्त के साथ साथ घाव भर जाते हैं जब वक्त गुजरे, लेकिन ये बहुत बड़ा नुकसान है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इस वक्त हमें खुशबख्श शुजात साहिबा टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान टेलीविज़न से। आप इनको जानते हैं, बहुत मशहूर, बड़ा नाम, बड़ा फेस पाकिस्तान टेलीविज़न का। उसके साथ साथ सियासत से भी अब वाबस्ता हैं। और ख्वाजा नजमुल हसन साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं वंस अगेन, साबिक डायरेक्टर प्रोग्राम्स, बहुत बड़े प्रोड्यूसर, बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम्स प्रोड्यूस किए और बहुत बड़ा नाम इटसेल्फ पाकिस्तान टेलीविज़न की प्रोडक्शन को लेकर। वो भी हमारे साथ स्काइप लिंक पे। आप दोनों मेहमानों को मैं खुशामदीद कहता हूँ। ख्वाजा साहब, मैं चूँकि कंवल नसीर साहिबा से तो इससे पहले भी बात हो रही थी, उन्होंने कुछ अपनी याददाश्तें हम तक पहुँचाई। आपने बहुत बड़ी शख्सियात के साथ काम किया। वन ऑफ देम इज जनाब तारिक अजीज, और ये वो लोग थे जो एक ही थे, जिसे वन एंड ओनली कहा जाता है। तारिक अजीज साहब, मैडम नूर जहां, मोइन अख्तर, आपने काम किया, आप इनको करीब से देखने का मौका मिला आपको। आज चले गए तारिक अजीज साहब, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? देखिए जी, मैं तो बिलीव नहीं करता कि वो हमें छोड़ के चले गए। वो हमारे दिलों में बसते हैं और बसते रहेंगे, अपने काम की वजह से भी, और जो हमारे साथ उनका मोहब्बत थी हमारी उनके साथ। अच्छा, इतनी एनर्जी मैंने आज तक किसी भी एंकर के में नहीं देखी। सीढ़ियां उतरते थे वे, हंसते हुए, मुस्कुराते हुए, पूरे डायलॉग बोलते शो में। मैंने अभी तक तो कोई ऐसा एंकर नहीं देखा। देखें कितने साल हो गए। अभी पीछे मैं कमल नसीर को याद होगा, हम 5 साल पहले एक प्रोग्राम जनरल आसिम बाजवा और डीजी आईएसपीआर होते थे। उन्होंने कहा, कमल आप, तारिक और नजम रिक्रिएट करें 1964 का टेलीविजन। जिस दिन पहले दिन आप आई हैं, आपने अनाउंसमेंट की, तारिक अजीज ने की और नूर जहां आई थी, तो हमने नूर जहां के बजाय जिले हुमा को रख लिया। अब ये भी देखिए, जिले हुमा का वो आखिरी प्रोग्राम था। कमल आप
بتائیں گی کہ وہ کتنا اس پروگرام میں ہمیں اچھا لگا. ہم نے پورے کا پورا بلیک اینڈ وائٹ کر دیا تھا وہ پیریڈ ہی, جو وہ پیریڈ تھا نا 64 کا جب ہم نے شروع کیا, یہ 5 سال پہلے کی بات ہے. اور طارق عزیز صاحب کا بھی اسی طرح انرجی لیول, اسی طرح انہوں نے اناؤنسمنٹ کی پہلی, کمل نے بھی اسی طرح اناؤنسمنٹ کی. وی نیور فیلٹ کہ اچھا اب ہماری دوستی بھی کا لیول بھی تو دیکھیں نا, کب سے 70s سے وی بن ورکنگ ٹوگیدر طارق صاحب کے ساتھ. کبھی کوئی مشورہ کرنا ہوتا تھا یا کوئی چیز کہلوانی ہوگی یا 2 منٹ کی کامنٹری کرانی, بلکہ اس دن یہ وہ 11 سیکٹر میں مجھے یاد ہے 250 بندہ برف کے نیچے ہو گیا تھا, تو وہاں پہ کھڑے 2.5 منٹ کی انہوں نے چھوٹی سی کامنٹری کی, وچ از سم تھنگ گریٹ. یعنی انہوں نے کبھی اعتراض نہیں کہ یہ 1 منٹ کی یا 2 منٹ کی یا 50 منٹ کا پروگرام ہے, انہوں نے آج تک کبھی نہیں کہا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. خوشبخش شجاعت صاحبہ, چونکہ آپ پارلیمنٹیرین بھی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک ٹی وی اینکر کے طور پہ اوبیسلی ہم آپ کو جانتے ہیں, بہت کچھ سیکھا ہے ہم نے آپ سے. طارق عزیز صاحب کی شخصیت کے حوالے سے ایک تو اظہار خیال کیجیے, اس کے علاوہ ایک اپنے انٹرویو میں طارق صاحب نے ذکر کیا کہ ان کی ایک تصنیف ہے جو آخری تصنیف کے طور پہ آنے والی ہے, ابھی تک مارکیٹ میں تو نہیں آئی, فٹ پاتھ سے پارلیمنٹ تک, جس میں یقینی طور پہ طارق عزیز صاحب نے اپنے تجربات کا ذکر کیا ہوگا. جب ہم پڑھیں گے تو ہمیں معلوم پڑے گا. آپ طارق صاحب کی شخصیت کا احاطہ کیسے کرتی ہیں؟ وہ ایک اسٹوڈنٹ لیڈر کے طور پہ بھی, دین ایز اے پولیٹیشین, دین ایز این اینکر, فلم سٹار, ایکٹر, اور اس کے بعد پھر ایک انٹرٹینمنٹ کی دنیا کا بہت بڑا نام, ایک مخلوق خدا کے لیے کام کرنے والے ایک شاعر, بہت بڑی شخصیت تھے. پلیز کہیے گا کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ خوشبخش شجاعت صاحب. خوشبخش صاحبہ تک شاید میری آواز نہیں پہنچی, اور فٹ پاتھ سے پارلیمنٹ تک ایک جو تصنیف ہے اس کے بارے میں ہمیں معلوم پڑا ہے کہ وہ طارق عزیز صاحب کی آخری کتاب ہے, جو کہ یقینی طور پہ اگر جب مارکیٹ میں آئے گی تو ہم پڑھ کے جان سکیں گے کہ اس میں انہوں نے اپنے سفر کو کس طریقے سے بیان کیا. کمل نذیر صاحب, آپ بالکل پروگرام کے آخری لمحات ہیں, آپ کے لیے یہ لمحہ یقینی طور پہ نیا بھی نہیں ہے, چونکہ اس سے پہلے بھی کئی لیجنڈز کو ہم نے اس طریقے سے جاتے دیکھا, ان کی باتیں کرتے دیکھا, لیکن طارق عزیز صاحب واز اے برانڈ. ہم بات کرتے تھے, طارق عزیز صاحب وہ شخصیت ہیں جن کے بارے میں مثال دی جاتی تھی, جن کا نام استعمال کیا جاتا تھا. آج طارق عزیز صاحب جا رہے ہیں, جو ہمارے عصر حاضر کا میڈیا ہے, جو آج کل کے اناؤنسرز ہیں, کمپیئرز ہیں, اینکرز ہیں, ان کے لیے طارق عزیز صاحب کی شخصیت کیا ہے آپ کے خیال میں؟ کمل صاحب. کیا ہونا چاہیے یوں بھی کہہ سکتے ہیں. دیکھیے, جو جیسے نجم میرے بہت ہی عزیز دوست ہیں, مطلب ون آف مائی بیسٹ فرینڈ اس وقت وہ ہیں, میرے پروڈیوسر بھی ہیں, اور یہ جو سینس آف بلانگنگ ہوتی ہے نا, جب آپ اپنے آپ کو فیل کرتے ہیں کہ آپ اس محکمے یا اس آرگنائزیشن کو, یہ تو دل کے معاملے والا آرگنائزیشن ہے نا, یہ کوئی کمپیوٹر کی دکان تو ہے نہیں. یہاں جب آپ اپنے آپ کو اس کے حوالے کرتے ہیں تو آپ اس کی عزت کا بھی بہت خیال رکھتے ہیں. اپنا تو جو آپ کا پرسونا ایک بن گیا ہے وہ ہے, لیکن طارق دیکھیے ہر اینکر کو اب یہ جو ہاپنگ ہوتی ہے نا, جہاں بہتر ہوا چلیے اکنامکس ہے ان لوگوں کی ضرور ہو جائے, لیکن جیسے ریڈیو پاکستان کو ہم مرتے دم تک اون کریں گے, جیسے ایوب خاور نے میرے عزیز نے کہا تھا کہ ہم اپنی نوک پلک زیر زبر وہاں سے درست کر کے آئے ہیں اور سکھایا گیا ہے, اور بہت محنت سے. تو طارق کی ایک اور بات انہوں نے کیا, اپنے فٹ پاتھ سے باہر تک کا, ہم 6 سپٹمبر یعنی 14 اگست کا پروگرام کرنے جا رہے تھے, تو رستے میں سے جب ہم گزرے طارق اور ہم سب اکٹھے تھے, میں ان کو لے کے جا رہی تھی, ہم دونوں اس کو کمپیئر کر رہے تھے. تو یہ شاید 3-4 برس پہلے کی بات, 3 برس پہلے کی بات ہے. تو رستے میں وہ جب ہم گزرے ہیں داتا دربار کے سامنے سے, تو طارق کہنے لگا یہاں میں سو جایا کرتا تھا اسی گھاس پہ. میرا ڈرائیور ہمارا وہ بڑا حیران ہو. کیا بات ہے صاحبہ, میرے پاس وقت بالکل کم ہے, میرے پاس وقت بالکل کم ہے. خوشبخش صاحبہ نے دوبارہ بھی جوائن کیا ہے, تو میں چاہتا ہوں ذرا میں ان کے بھی تاثرات دے لوں. خوشبخش صاحبہ, 1 منٹ کے اندر آپ, چونکہ رابطہ منقطع ہو گیا, 1 منٹ کے اندر پلیز آپ جو بھی کہنا چاہیں طارق عزیز صاحب کے حوالے سے. 1 منٹ تو بہت کم ہے طارق صاحب, یقینی طور, لیکن میں یہ کہوں گی کہ کنول یہاں بیٹھے ہیں, نجم صاحب بیٹھے, وہ ہم عصروں میں سے تھے, میں بھی ان کے ہم عصروں میں سے تھی اور ان سے میرا تعلق رہا. لیکن میں ایک بات یہاں کہنا چاہتی ہوں کہ پاکستان ٹیلی ویژن کا جو ایک خاص تہذیبی کلچر تھا وہ اس کے نمائندہ تھے.
और इस तहजीबी कल्चर को आज लोग ढूंढ रहे, तलाश कर रहे, वो मिल नहीं रहा कहीं, और वो अमीन थे इस चीज से। उनके अंदर पूरा पाकिस्तान टेलीविजन समोया हुआ था, और अगर उनका कोई तलफ्फुज़ की तारीफ कर रहा है, लहजे की कर रहा है, तो उनकी तो लोग करते थे, उन्होंने कभी किसी की कॉपी नहीं की, क्योंकि वो एक एक्सट्रमपोर जो एक तहजीब थी और जो एक कल्चर था पाकिस्तान टेलीविजन का, वो उसको लेकर आगे बढ़े थे। मैं समझती हूँ एक बहुत बड़ी शख्सियत, आपने अभी कहा कि हमसे आज एक बहुत बड़ी शख्सियत दूर होगी, लेकिन मैं माजरत के साथ आपसे कहना चाहती हूँ कि ऐसे लोग जैसे अभी कमल बैठी हैं, जैसे नजम साहब बैठे हैं, जैसे तारिक साहब थे, जाने के बाद तो हम बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन उनकी मौजूदगी में पाकिस्तान टेलीविजन में हमें कहाँ नजर आ रहे थे तारिक साहब, कहाँ खड़े थे तारिक साहब। पाकिस्तान टेलीविजन ने उनको याद किया, उनकी वफात के बाद हम याद कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत खूबसूरत बात है, लेकिन मौजूदगी में जहाँ उनका मकाम होना चाहिए वो मकाम उन लोगों को नहीं मिल पाता। ये सारे वो लोग हैं जो लेजेंड्स हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान टेलीविजन को नहीं बल्कि मीडिया को सरफराज किया है। ये तो आज आपको सारे चैनल्स नजर आ रहे हैं और हर कैमरे, हर स्क्रीन पे कोई नजर आ रहा है, उसके सादाने गिरामी ये लोग हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और यकीनी तौर पे इनका जो मकाम है दो बहुत जरूरी है दिया जाना। और हम जितना भी करें, ये शख्सियात इतनी बड़ी है, खुशबख्त साहिबा आपने खुद भी कहा, हम जितना भी कर लें यकीनी तौर पे इन शख्सियात की जो खिदमात हैं, इवन आप भी उनमें शामिल हैं, वो हम उसका इजाला कर नहीं सकते, इतना मुश्किल काम है। मेरे पास वक्त इंतहाई कम है, बिल्कुल आखिरी कलिमात आप अगर कुछ कमल नसीर साहिबा कुछ आप कहना चाहें तो आप जरूर कहिए, चूंकि एक इतना मुश्किल लम्हा लगता है। मुझे याद है जब मोइन अख्तर साहब दुनिया से रुखसत हुए थे, हमने उनकी नमाज जनाजा बराह रास्त ऐसे ही टेलीविजन पे नशर की थी, मुश्किल तरीन लम्हात में से एक था। और आज तारिक अजीज साहब, इतनी बड़ी बड़ी शख्सियात जा रही हैं, इनके होते हुए उनकी एक अपनी बरकत थी, अपनी रहमत थी, लेकिन अल्लाह का एक निज़ाम है। जो भी आप कहना चाहें आखिरी लम्हात में। कमल साहिबा। मुझसे जी, जो खुशबख्त ने कहा, खुशबख्त जीती रही है आप, बहुत खूबसूरत बोलने वाली खातून, ऐसी पर्सनैलिटी, उसका परसोना इतना खूबसूरत है खुशबख्त। मैं आपके मीना बाजार में आई थी, इसी तरह मैं कराची तारिक के नीलाम घर पे गई थी। तारिक अजीज, जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि जब वो जीते हैं सब आपके इर्द गिर्द होते हैं, तो उनसे कोई फायदा मुस्तफीद होने की कोशिश करना चाहिए और उनको ओन करना चाहिए। जैसे मैंने कहा था, हम आप सबको ओन करते हैं, आप भी ओन कीजिए। तारिक हमेशा हमारे दिल में सलामत रहो और रहोगे, ख्यालों में क्या, हमारे पास हो हर वक्त। ये बातें आपकी, आपके अल्फाज, आपकी पर्सनैलिटी जैसे भाग के आते थे करने को, कोई एनर्जी। कमल साहिबा बहुत शुक्रिया, ख्वाजा नजमुल हसन साहब, खुशबख्त शुजात साहिबा। तारिक अजीज साहब की चंद लाइनें हैं जो वैसे ही मेरे सामने आ गई, तो मैंने कहा मैं पढ़ देता हूँ। उनका कहना है कि पता नहीं की होना है, पता नहीं की होना है, पिछला पहरे शाम दा दिल नू अजब जी उदासी है, इंज लगदा है सारे नगर दी कोई वड्डी चीज गवाची है, इंज लगदा है जिमें खलकत अपने लहू दी प्यासी है। तारिक अजीज साहब को अलविदा, बात करते रहेंगे हम अल्फाज की हद तक और इस प्रोग्राम की हद तक अलविदा। तारिक अजीज हमारे दिलों में जिंदा रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। इब्तिदा है कदीम कायम कय्यूम जनाब बारी के नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आपको तारिक अजीज का सलाम पहुंचे। काफ से बढ़कर आलीशान यही है, गिलगित बल्तिस्तान यही है। जादू की सतरंगी नगरी जिसका जर्रा जर्रा चमके, जिसमें हैरत की लौ दमके।
ठंडे चश्मे, मीठी झीलें, शहद की ठंडी ठार सबीलें, पाकीज़ा शफाफ ये झरने जिन पर रात को परियां आए पानी भरने, व्यवसायी के हरे समंदर जिनमें पानी चलते चलते शाम को थक कर सो जाते हैं और कभी तो अपने घर का रास्ता भूल के खो जाते हैं। दरिया गाते, शोर मचाते, चमकीली बाहें फैलाए हर राही को गले लगाकर, चेहरा और माथा सहलाकर वेलकम कहते रहते हैं। खपलू और शिगर की आलीशान फजाएं हमें सुनाएं राजों और महाराजों के दौर के किस्से। तेज हवाओं और पहाड़ों की आंखों में आंखें डाले वादी में अलकत और बलकत सदियों से मजबूत खड़े हैं। कितने ही खुश रंग मजाहिब के गहवारे, खानकाहों की ये मीनारे बने हुए हैं आज भी अमन और प्यार के द्वारे। गिलगित बल्तिस्तान बड़ा मासूम जहां है, ऊंचे आलीशान पहाड़ों की ये धरती बर्फ की मां है। इससे बर्फ जन्म लेती है, जिसकी पुरस्कार सफेदी के जलवों से चांद सितारे जौ लेते हैं। चांद सितारों से कुछ नीचे खुबानी और चेरी पेड़ों पर खिलती है। शहद भरी और नरम रसीली हर राहगीर को ललचाती है। खेलों और मेलों से पुर है जीबी की मेहमान नवाजी। कहीं कोई जीपों की रैली, कहीं कोई पोलों की बाजी। सर्द पहाड़ों के दामन में रेत का घर और मीलों फैले सहराओं की ठंडी चादर। शहराए रेशम है जैसे एक अजूबा, जिसको हर हर देखने वाला हैरत के सागर में डूबा। सुर्ख सुनहरी पेड़ों की मासूम कतारें यहां खिजा भी दिखलाती है ऐसी ही खुश रंग बहारें। आसमान से बातें करती हर चोटी और बर्फ में लिपटी केटू पूरे गिलगित बल्तिस्तान का दिल है, और ये खित्ता पूरे पाकिस्तान का दिल है। पाकिस्तान के हर खित्ते की अलग है खुशबू, जुदा है रंगत, हर खित्ते के निराले जज्बे, नई मोहब्बत। हंसता बसता ये गुलदस्ता एक तोहफा है। ये उल्फत है, ये रहमत है, ये इज्जत, ये शान, यानी रब की एक नेमत है धरती पाकिस्तान। ख़वातीनो हज़रात मुतवज्जे हों, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से हजूम वाली जगहों, मसाजिद, बाजार, शॉपिंग मॉल्स और सफर के दौरान सर्जिकल मास्क लाजमी करार दे दिया गया है। वबा की रोकथाम के लिए घर से बाहर निकलते वक्त फेस मास्क का इस्तेमाल करें। मास्क लगाने के बाद हाथ धोए बगैर मास्क या चेहरे को मत छोड़ें। मास्क को थोड़े वक्त के लिए इस्तेमाल करने के बाद कूड़ेदान में फेंकें। याद रखें, N95 मास्क सिर्फ टीबी अमले और मरीजों के लिए है। आम शहरी सर्जिकल मास्क ही इस्तेमाल करें।